हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम नज़र दुनिया पर। मिडिल ईस्ट में अमेरिका और इजराइल के लिए चैलेंज बढ़ता जा रहा है। अमेरिका के अफ़गानिस्तान से निकलने के बाद मिडिल ईस्ट में रेजिस्टेंस ताकतें अब अमेरिका और इजराइल को मजबूती से चुनौती दे रही हैं। आज ईरान की तरफ से कहा गया है कि अमेरिका मिडिल ईस्ट से वापस चला जाए, वरना उसे अफ़गानिस्तान से भी ज़्यादा बेइज्जत होकर यहाँ से जाना पड़ेगा। साथ ही कहा गया है कि ईरान कब्जा की जाने वाली ज़मीन नहीं है, हमने दुश्मन को कमज़ोर बना दिया है। सभी ऑप्शन मेज़ पर होने की धमकी दिया जाना अब इतिहास यानी तारीख़ का हिस्सा बन चुका है। उधर हाल ही में मई में हुई जंग में इजराइल को जंगबंदी की भीख मांगने पर मजबूर करने वाले फ़िलिस्तीनी रेजिस्टेंस ग्रुप हमास का कहना है कि इजराइल से आर पार की लड़ाई का वक्त आ गया है। अमेरिका का अफगानिस्तान से पीछे हटना इजराइल के पीछे हटने जैसा है। एपिसोड काफ़ी अहम है, आखिर तक ज़रूर देखें। आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें। यूट्यूब ने हमें बताया है कि बहुत बड़ी तादाद में लोग अब भी व्हाट्सएप मैसेज का इंतज़ार करते हैं। इससे हमारे चैनल की परेशानी बढ़ सकती है, इसलिए आप आज ही हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही ज़रूर घंटी दबाएं ताकि हमारी हर नई वीडियो की खबर आप तक पहुंच सके। आज की बड़ी खबर है कि ईरान की इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर की कुद्स फोर्स के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल क़ाआनी ने कहा है कि अमरीकियों को ह्यूमिलिएशन यानी बेइज्जती के साथ इस इलाके को छोड़ देना चाहिए, नहीं तो उन्हें अफ़गानिस्तान में जो तजर्बा हुआ है उससे भी बदतर हालत में भागने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल क़ाआनी ने कल ईरान के साउथ के बड़े शहर शिराज में मुल्क के लिए शहीदों के यादगारी प्रोग्राम के दौरान कहा कि जैसा कि पहले ही कहा गया है, हम एक बार फिर अमरीकियों से कहते हैं कि आप हमारे आसपास के भौगोलिक क्षेत्र यानी जियोग्राफिक एरिया को छोड़ दें। आप जिस बेइज्जती का सामना कर रहे हैं उसे अपने साथ ले जाएं, नहीं तो आपको अफ़गानिस्तान के मुकाबले में बहुत ख़राब तरीके से बाहर निकाल दिया जाएगा और आपको भागने के लिए मजबूर किया जाएगा। इसी साल जनवरी में बगदाद एयरपोर्ट के नज़दीक अमेरिका के ड्रोन हमलों में उस वक्त के कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी और इराक़ के हश्द शाबी के डिप्टी कमांडर अबू मेहदी अल मुहंदिस के कत्ल के बाद कुद्स फोर्स की जिम्मेदारी ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल क़ाआनी को दी गई है। इस्माइल क़ाआनी ने कहा है कि ये आखिरकार तुम्हारी किस्मत में लिखा है। आपको पता होना चाहिए कि वो वक्त चला गया जब आपने जो चाहा वो किया। हिट एंड रन स्ट्राइक यानी मारो और भाग जाओ का वक्त ख़त्म हो गया है, और अगर आप हिट करते हैं तो आपको उससे ज़्यादा सख्त रिएक्शन में जवाब दिया जाएगा। आपको इसकी उम्मीद करनी चाहिए। ईरान की कुद्स फोर्स के कमांडर ने आगे कहा कि अफ़गानिस्तान में 20 साल की लड़ाई के बाद अमरीकियों के पास बातचीत को कबूल करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था, और फिर भी उन्होंने बातचीत के दौरान गुनाह और धोखे से काम किए और अफ़गान लोगों के लिए मुश्किलात पैदा की। उन्होंने कहा कि अमरीकियों ने 20 वर्षों में अफ़गानिस्तान में एक सरकार कायम की, एक ऐसी सरकार जो 20 दिनों तक तालिबान के हमले के ख़िलाफ़ खड़ी नहीं रह सकी, और वे अपने लोगों को काबुल हवाई अड्डे से बाहर निकालने में भी नाकाम रहे। आपको याद दिला दूं कि 11 सितंबर 2001 के अमेरिका में होने वाले टेररिस्ट हमलों के बाद अक्टूबर 2001 में ही अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था, जिसके नतीजे में तालिबान की हुकूमत को गिरा दिया गया था और नॉर्दर्न अलायंस की हुकूमत बना दी गई थी। तालिबान के ख़िलाफ़ लड़ाई के बहाने अफ़गानिस्तान पर अमेरिकी फ़ौज ने तकरीबन 20 साल तक कब्ज़ा जारी रखा, लेकिन जैसे ही अमेरिकी फ़ौज ने अफ़गानिस्तान छोड़ा, तालिबान ने फ़ौरन काबुल पर कब्जा कर लिया। एक और वाक़े में आज ही ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड, जिन्हें वहाँ पासदारान इनकलाब भी कहा जाता है, उनके सरबराह मेजर जनरल हुसैन सलामी ने इराक़ बॉर्डर के नज़दीक ईलम शहर में शहीदों की याद में होने वाले एक प्रोग्राम के मौके पर कहा कि ईरान कब्ज़ा की जाने वाली ज़मीन नहीं है, हमने दुश्मन को कमज़ोर बना दिया है,
اب سبھی آپشن میز پر ہیں، کہا جانا اب تاریخ کا حصہ بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی اور انقلابی ایران آج مضبوط اور طاقتور ہے اور اس بات کو ہر دشمن جانتا ہے کہ یہاں قبضہ نہیں کیا جا سکتا۔ اسی وجہ سے اب دشمنوں نے کاروباری پابندیاں لگانے کی پالیسی اپنا رکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں سب سے بڑا فخر یہ ہے کہ ہم ایرانی عوام کے خادم ہیں اور ہماری سب سے بڑی آرزو ایرانی ملک اور عوام کی خواہشات پر قربان ہو جانا ہے، اور مرحوم امام خمینی کا ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے ہمیں عزت، آزادی اور ایکتا کا راستہ دکھایا۔ جنرل سلامی نے دشمن کو ایڈریس کرتے ہوئے کہا کہ ہم تمہیں بہت اچھی طرح پہچانتے ہیں، ہمیں تجربہ ہے، ہمارا ملک بیدار ہے، وہ تمہارے شیطان جال میں نہیں پھنسے گا۔ تم چاہتے ہو کہ ہمارے لوگ بھوکے رہیں، تم نے اس کا راستہ بند کر دیا ہے۔ اسی بیچ دوسری طرف فلسطینی ریزسٹنس گروپ حماس کے سیاسی ونگ کے سربراہ اور سابق پرائم منسٹر اسماعیل ہانیہ نے کل ترکی کے شہر استنبول میں فلسطین کے سلسلے میں ہونے والی کانفرنس میں کہا ہے کہ اسرائیل سے آر پار کی لڑائی کا وقت آ گیا ہے۔ امریکہ کا افغانستان سے پیچھے ہٹنا اسرائیل کے پیچھے ہٹنے جیسا ہے اور امریکہ اب دنیا کا تھانے دار نہیں رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جو تبدیلیاں ہوئی ہیں وہ بہت اہم ہیں کیونکہ ان میں فلسطینی، علاقائی اور اسلامی عوام کی خواہشات اور آرزویں شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قابض اسرائیل سے ایتہاسک یعنی تاریخی جنگ کا وقت آ گیا ہے اور مسلم دنیا کو چاہیے کہ وہ نہ صرف زایونیوں سے مقابلے کا پلان بنائے بلکہ فلسطین کو آزاد کرانے کے ساتھ ساتھ فلسطینی مہاجروں یعنی ریفیوجیز کی واپسی کا بھی پروگرام بنائے۔ اسماعیل ہانیہ نے آگے کہا ہے کہ اسرائیل سے مقابلے کے لیے آپسی کوآپریشن آج حقیقی ہے اور مسلم دنیا اور نیشن فلسطینی عوام کے سپورٹ اور قدس کی آزادی سے پیچھے نہیں ہٹا ہے۔ اسی طرح انہوں نے اسرائیل سے مقابلے کے لیے سبھی مسلم گروپس کے ذریعے ایک جوائنٹ فرنٹ یعنی سیوکت مورچہ بنائے جانے کو ضروری بتایا اور کہا کہ اسرائیل سے تعلقات کو نارمل بنانے والے پلان کو کامیاب بنانے کا پلان ہمیں بنانا چاہیے کیونکہ جو ملک اسرائیل سے تعلقات کو نارمل بنانا چاہ رہے ہیں اس سے وہ خود کمزور اور اسرائیل مضبوط ہوگا۔ انہوں نے اسی سال مئی میں ہوئی جنگ جسے عربی زبان میں سیف القدس نام دیا گیا ہے کو اسرائیل سے لڑائی کے پروسیس میں اہم موڑ بتایا اور کہا کہ قدس کی تلوار نیام میں اس وقت تک نہیں جائے گی جب تک کہ فلسطین اور قدس آزاد نہ ہو جائیں۔ انہوں نے افغانستان سے امریکہ کے نکل جانے کے بارے میں کہا کہ اس کا پیچھے ہٹنا اسرائیل کے پیچھے ہٹنے جیسا ہے اور امریکہ اس کے دوستوں اور ان میں سب سے پہلے اسرائیل کے کمزور ہونے کی وجہ بنے گا۔ حماس کے سیاسی آفس کے پریزیڈنٹ اسماعیل ہانیہ نے کہا کہ امریکہ اب دنیا کا تھانے دار نہیں ہے اور اب وہ دنیا پر اپنی مونوپولی کو نہیں تھوپ سکتا۔ آپ نے دیکھا کہ ایران کے ریولوشنری گارڈ کے بڑے لوگوں نے امریکہ کو کس قدر بے عزت کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ یا تو ابھی بے عزتی کے ساتھ چلا جائے نہیں تو افغانستان سے بھی زیادہ برا تجربہ ہوگا اور زیادہ بے عزتی کے ساتھ اسے مڈل ایسٹ سے واپس جانا پڑے گا۔ حماس کی طرف سے یہ کہا جانا کہ اب اسرائیل سے آر پار کی لڑائی کا وقت آ گیا ہے، یہ دونوں بیانات کافی اہم ہیں۔ اب کے بعد آپ اور ہم سبھی دیکھیں گے کہ کیا امریکہ اور اسرائیل ایران یا حماس کے خلاف پھر سے جنگ کی دھمکی دیتے ہیں یا نہیں۔ یہ بات میں آپ کو وقت سے پہلے بتا رہا ہوں کہ آپ بھی نظر رکھیے کہ اگر امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے جواب میں ایران اور حماس کے خلاف دھمکی والا بیان نہیں آیا تو اس سے یہ بات صاف اور ثابت ہو جائے گی کہ اب امریکہ اور اسرائیل بے انتہا کمزور ہو چکے ہیں۔ میڈیا سٹار ورلڈ لگاتار نظر رکھے ہوئے ہے، جیسے جیسے حالات بدلیں گے ہم آپ کو باخبر رکھنے کی کوشش کریں گے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ آج کا ایپیسوڈ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا سٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔